GPN न्यूज नेटवर्क जियो पाकिस्तान के लिए। GPN न्यूज के साथ मैं हूं राजा वकास रियाज। नजर डालते हैं आज की हेडलाइन पर। जैसा कि आप जानते हैं कि न्यूज चैनल तो बहुत सारे हैं, ऐसे में हमारी GPN टीम का न्यूज चैनल लॉन्च करने का मकसद पाकिस्तान के इलाकाई मसाइल को उजागर करना है। हमारे पाकिस्तान में आज भी ऐसे इलाके मौजूद हैं जहां रियासती कानून को पांव तले रौंदा जाता है, दरिंदा सा बाअसर अफराद की हुक्मरानी है। हम इनको ये बताना चाहते हैं कि आपको कैमरे की आंख देख रही है। कश्मीर से कराची तक, दही इलाकों से असम्बलियों तक, गरीब मस्कीन और मेहनत कशों की आवाज़ पहुंचाना चाहते हैं, हकदार को हक दिलवाना चाहते हैं। इसीलिए तो हम कहते हैं, जियो पाकिस्तान के लिए। GPN न्यूज़ हर पल आपके साथ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं फरहान शाह अपने प्रोग्राम मामला क्या है के साथ। आज नाजरीन हम दनियाला के मुकाम पर आए हैं। तहसील दीना में ये इलाका मौजूद है। यहाँ पर मियाँ मोहम्मद बख्श ट्रस्ट हॉस्पिटल बना हुआ है, एक बहुत बड़ा हॉस्पिटल बना हुआ है। आपको मैं एक बात बताऊं कि हमारे सिटी में जेलम से लेके दीना से लेके यहाँ में किसी जगह पर भी इस जो जदीद टेक्नोलॉजी या इस किस्म का जो ये सहूलियात दे रहे हैं, ये यहाँ पर कोई ऐसा इदारा मौजूद नहीं है। सरकारी भी देख ले, सब देख लें, ये ऐसा इन्होंने एक इस हॉस्पिटल में जो है वो एक बनाया है कि यहाँ पर हम किसी भी किस्म के जो मर्ज़ है उसके इलाज के लिए रुजू कर सकते हैं। और बिलखसूस ये जो लो तबके के हमारे बहन भाई होते हैं जो अक्सर जो अफोर्ड नहीं कर सकते, महंगी अद्वियात अफोर्ड नहीं कर सकते, इलाज मुआवजा ऑपरेशन बहुत पैसे जो है वो लग जाते हैं, इस सिलसिले में ये अफोर्ड नहीं कर सकते, उनके लिए ये एक अच्छी जो है वो काविश है। यहाँ पर आज इस जो ट्रस्ट है, यहाँ पे इसके फाउंडर और चेयरमैन, साबका चेयरमैन यूनियन कौंसिल दनियाला हमारे साथ मौजूद है, हाजी जाफ़र हुसैन साहब। उनसे हम बात करने की कोशिश करेंगे और उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि किस तरह उन्होंने इस फील्ड को चुना और किस तरह वो अपने सियासी कैरियर का आगाज़ उन्होंने शुरू किया था। अभी उस सियासी कैरियर के साथ साथ अभी इन्होंने जो फलाई एक सरगर्मियों में अपना बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेने का जो शुरू किया हुआ है निज़ाम, इसके बारे में हम उनसे सवालात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम भाई साहब। वालेकुम अस्सलाम। भाई साहब, ये बताइएगा कि किस आपको कैसे ये इस चीज़ का ख्याल आया और किस तरह आपने इस सफ़र का आगाज़ किया। आप बतौर चेयरमैन यूनियन कौंसिल दनियाला में अपनी खदमात सर अंजाम दे चुके हैं, तो इसमें आप इधर आने की क्या वजह बनी, या यहाँ पर आप बतौर फाइनेंस सेक्रेटरी के साथ साथ फाउंडर भी हैं इस ट्रस्ट के, तो इस हवाले से कुछ बताएंगे हमारे नाजरीन को। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। गुजारिश ये है कि बुनियादी तौर पे 95 में मेरे दादा का इंतकाल हुआ, तो उस पे हम सब लोग फैमिली के लोग इकट्ठे हुए, तो जिसमें मेरे बुज़ुर्ग मेरे वालिद साहब भी थे और मेरे चचा जो उस वक्त DSP थे। तो ये उनका बेसिकली उनका आइडिया और उनका विज़न था कि उन्होंने ये विज़न फैमिली में के सामने रखा कि हमें जो है ना अपने इलाके के लिए, बिलखसूस अपने गांव के लिए और इसके आगे पीछे के पॉवर्टी और गरीब लोगों के लिए कुछ काम करना चाहिए। वो बुनियादी तौर पे 1995 में हमने इसका आगाज़ किया एक वेलफेयर सोसाइटी से। तो 1995 से लेकर रेगुलर हम इसके लिए काम करते रहे, मुख्तलिफ मराहल आए। फिर 2005 में हमने, उससे पहले तो हम कोशिश करते रहे कि यहाँ पे कोई गवर्नमेंट का अदारा, कोई CCB के ज़रिए या किसी हवाले से यहाँ एक बेसिक हेल्थ यूनिट बन जाए जो लोगों को सहूलतें फराहम कर सके। क्योंकि यहाँ पे अक्सर औक़ात ऐसे होता था कि लोग एमरजेंसी में जेलम राठियाँ जाने से पहले, अल्लाह माफ़ करे, वो एक्सपायर हो जाते थे क्योंकि उन्हें हेल्थ सर्विसेज प्रोवाइड नहीं होती थी। उस ज़माने में ना तो ये कोई 1122 होती थी या कोई हेल्थ सर्विसेज बिल्कुल नहीं थी। तो उस वक्त 1995 में मुतफ़िका तौर पे पूरे गांव में तमाम बरादरियों ने हमारे घर में मीटिंग हुई, जिसकी सरपरस्ती जो मुश्ताक साहब ने की। सब बुज़ुर्ग थे, तमाम जितने भी तबके थे हमारे गांव के, उन सब ने मिल के ये हमारे गांव की ये 20 कनाल जगह जो कि हमारी मुश्तरका ज़मीन थी गांव की, इसको रफ़ाई कामों के लिए पहले नंबर वक्फ़ किया गया। जिसमें ये आपके जहाँ पे आप बैठे हैं इसके बिल्कुल साथ 10 कनाल में अब माशाल्लाह गवर्नमेंट गर्ल हाई स्कूल काम कर रहा है। हमारी बच्चियाँ यहाँ से तालीम के ज़ेवर से
تعلیم حاصل کر رہی ہیں ماشاءاللہ، اور ڈور سٹیپ پہ ہماری بچیاں محفوظ طریقے سے تعلیم حاصل کر رہی ہیں۔ یہ پہلے ہم نے پرائمری بنایا، پھر مڈل، پھر ہائی بنا۔ اب بھی ہمارے ٹرسٹ کی یہ چیز ڈسکس ہوتی رہتی ہے ہماری بورڈ کی میٹنگوں میں کہ ہم اس میں کالج کی کلاسز شروع کروانے کے لیے تگ و دو کر رہے ہیں۔ جہاں تک حاجی صاحب یہ پلیز بتائیے گا کہ یہ اسکول آپ نے اپنے مطلب مدتاب کے تحت آپ نے اسکول کے لیے جگہ بھی دی، ایک اچھی چیز ہے کہ صحت کے ساتھ ساتھ آپ نے تعلیمی سرگرمیوں کو بھی مد نظر رکھا، اس کو بھی آپ نے جو ہے وہ نظر انداز نہیں کیا۔ اور اس میں ہماری جو اس کے مطابق جو اطلاع کے مطابق ہے کہ آپ نے بلڈنگ بھی بنا کے جو ہے وہ گورنمنٹ کو دی تھی اس کے اوپر۔ اس میں جو پرائمری اسکول کی بلڈنگ ہے نا، وہ بیسکلی ہماری ٹرسٹ کہہ رہے ہیں یا ویلفیئر سوسائٹی نے بنائی تھی۔ باقی ساری بلڈنگز جو ہے نا گورنمنٹ نے ہمیں بنا کے دی ہیں، ان کی بہت مہربانی ہے۔ مختلف ٹائمز پہ بنتی رہی ہیں، پہلے مڈل بنا، پھر ہائی ہو گیا۔ جب ہائی کی بلڈنگ بن گئی تھی تو یہاں پہ ہائی کلاسز کا درجہ محکمہ تعلیم نے ڈکلیئر نہیں کیا تھا، تو ہم تقریباً 5 سال اپنے طور پہ یہاں پہ ہائی اسکول کی کلاسوں کو چلاتے رہے، ان کے معاملات کو ہمارا ٹرسٹ دیکھتا رہے۔ تو اب اللہ کا شکر ہے کہ گورنمنٹ نے ٹیک اوور کر لیا ہے، ہائی اسکول کام کر رہا ہے اس کے لیے ادروائز بھی ہائی اسکول کے لیے کسی قسم کی بچیوں کے اسکول کے لیے کوئی فیسلٹی کی ضرورت ہو تو ہم اس کے لیے ہم وقت حاضر ہوتے ہیں۔ آئی صاحب یہ اس جو ہاسپٹل ہے، یہ ویلفیئر ہاسپٹل آپ نے بنایا ہوا ہے، ٹرسٹ میاں محمد بخش ٹرسٹ اسپتال ہے، یہ اس میں آپ تھوڑا ہمارے ناظرین کو بتائیں گے کہ اس میں کس قسم کے جو آپ دے رہے ہیں بنیادی سہولیات صحت کے حوالے سے دے رہے ہیں، اس میں کون کون سے شعبے آپ کے شامل ہیں، کتنے ڈاکٹرز ادھر بیٹھتے ہیں، کیا کیا ادھر علاج معالجہ ہو رہا ہے؟ بخش ہاسپٹل ماشاءاللہ 2008 سے جو ہے نا وہ فری سروسز فراہم کر رہا ہے، اور بخش ہاسپٹل میں 7 ڈے 24 آور او پی ڈی ایمرجنسی سہولتیں موجود ہیں، اور 24 آور ہمارے پاس جو ہے نا وہ ایمبولینس سروس بھی ہے۔ اس کے علاوہ ہم یہاں پہ سرجری بھی کر رہے ہیں، اور گائنی کا ماشاءاللہ ہمارا شعبہ بہت اچھا کام کر رہا ہے۔ ہمیں یہ اعزاز حاصل ہے کہ ہمارے پاس جیلم کی سب سے سینئر گائناکالوجسٹ ڈاکٹر شہزانہ صاحبہ تقریباً 12 سال سے وہ بینگ اے ٹرسٹی ہمارے ہاسپٹل کے لیے کام کر رہی ہیں، وہ وقت بھی دیتی ہیں، یہاں پہ آپریشن بھی کرتی ہیں اور فری سروس بھی دیتی ہیں۔ تو میں آپ کے اس پروگرام کے توسط سے ان کو بھی خراج تحسین پیش کرنا چاہتا ہوں کہ ان کی بڑی خدمات ہیں ہمارے اس ٹرسٹ کے لیے۔ تو ٹرسٹ بیسکلی جو ڈیزرونگ لوگ ہیں ان کے لیے تو ہم نے ایک سسٹم یہاں میکانزم رکھا ہوا ہے، بالکل فری ہے، چاہے وہ ہمارے پاس بہت اچھے سرجن ہیں ماشاءاللہ، پروفیسر سرجن ہیں جو ہمارے پاس یہاں پہ کام کر رہے ہیں پچھلے 3-4 سال سے، اور آلموسٹ ہم 60 to 80 منتھلی ہم سرجریاں بھی کرتے ہیں۔ تو شکر الحمدللہ، یہ کیونکہ ایک ڈریم تھا، ایک خواب تھا مرحوم مغفور جو مشتاق حسین برگر صاحب کا، تو ہم انشاءاللہ تعالی اس کو بہتر طریقے سے اس کو چلانے کے لیے، پرفارمنس کے لیے اور لوگوں کی خدمت کے لیے ان کے ویژن کے مطابق کام کر رہے ہیں اور کرتے رہیں گے انشاءاللہ تعالی۔ حاجی صاحب یہ ایک تھوڑا سا ایک اور سوال جو ہے وہ بتائیے گا کہ اس میں آپ کا جو دائرہ کار ہے یہ صرف تحصیل کی حد تک محدود ہے، یا آؤٹ آف سٹی یا آؤٹ آف تحصیل کوئی آپ کے ساتھ رجوع کرتا ہے علاج معالجے کی غرض سے؟ ظاہری بات ہے کوئی مجبور لوگ ہوتے ہیں، یا ان کو آپ کا کیا رسپانس ہوتا ہے، کس طرح کا؟ ہاسپٹل بخش ہاسپٹل جو ہے نا وہ کسی مخصوص ایریے، کسی مخصوص ٹیریٹری کے لیے نہیں بنا، یہ پورے جیلم کے لیے، کہیں جہاں سے بھی کوئی ہمارے پاس پیشنٹ آ جائے، چاہے کوئی ہمارے پاس سیال کوٹس تک کے پیشنٹ یہاں پہ ڈیزرونگ پیشنٹ آتے رہے ہیں، ہم نے ان کو سروسز بھی دی ہیں، ان کے علاج بھی کیا ہے ماشاءاللہ، وہ صحت مند ہو کے بھی یہاں سے گئے ہیں، وہ ہمارے پاس ریکارڈ بھی موجود ہے ماشاءاللہ۔ ہمارے پاس تو کوئی بھی پیشنٹ آئے گا، ہم نے اس کا ایڈریس نہیں پوچھنا ہوتا کہ آپ کا ایڈریس کیا، ہم تو پیشنٹ کو دیکھتے ہیں کہ وہ مریض کو دیکھنا ہے ہم نے، یہ ہمارا ماٹو ہے، یہ ٹرسٹ کی بیسک بنیاد ہے، ٹرسٹ کا بیسک نظریہ ہے، جو ہم سب لوگوں میں کو اس نظریے کی طرف جو موٹیویٹ کیا تھا وہ شخصیت تھی جو مشتاق حسین برگر صاحب، تو ہم ان کی اس موٹیویشن کو آگے لے کر چل رہے ہیں۔ جی آپ پروگرام کا سلسلہ ناظرین جاری رہے گا، ابھی وقت ہوا ہے چھوٹے سے بریک کا، ہم واپس آئیں گے اور حاجی جعفر صاحب سے ہم دوبارہ بات چیت کا سلسلہ جیسے شروع کریں گے۔ اجازت دیجیے بریک۔ ملاحظہ کیجیے معاملہ کیا ہے، پروگرام کی تصویری جھلکیاں سید فرحان علی شاہ کے ساتھ۔
प्रोग्राम मामला क्या है के साथ आज की शख्सियत हाजी गुलाम जाफर बानी, फाउंडर मियां मोहम्मद बख्श हॉस्पिटल के साथ खुसूसी विजिट। जी नाजरीन, वेलकम बैक। ब्रेक के बाद फिर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। हाजी गुलाम जाफ़र साहब हमारे साथ मौजूद थे। हम इनसे बातचीत का सिलसिला वहीं से शुरू करते हैं। हाजी साहब, प्लीज़ ये बताइएगा कि अभी ज़रा हट के सियासी मौजू पर आ जाते हैं कि सियासत में आपने एक अरसा गुजारा है, बतौर चेयरमैन इस यूनियन कौंसिल में अपनी खिदमात सर अंजाम दे चुके हैं। मौजूदा जो वक्त जा रहा है इसके बारे में आप क्या कहेंगे? अभी महंगाई का रोना रो रही है अवाम, कोई किसी का कुछ वो सिलसिला जो है वो नहीं चल रहा, बेरोज़गार तबका बहुत ज़्यादा नज़र आ रहा है हमें, और जो तब्दीली है वो कहीं पे हमें नज़र नहीं आ रही। इस हवाले से क्या कोई आप रोशनी डालेंगे? सियासी तौर पे जो मुल्की हालात हैं इसमें कोई शक नहीं है कि आम तबका जो हमारा, जिसे हम वो सफ़ेदपोश तबका कहते हैं, वो माली तौर पे और क्योंकि महंगाई की वजह से खासी मुश्किलात का शिकार है। लेकिन एक्चुअल ये है कि पिछले 1.5 साल से तकरीबन ये कोविड-19 की वजह से जो पूरी दुनिया पे माशी हालात खासी दबाव का शिकार हैं, उसके ऐसे होता है कि जो वीक इकोनॉमीज़ होती हैं ना, वो जब कोई स्ट्रेस आता है तो वो उन पे ज़्यादा असर होता है, क्योंकि उनमें पहले ही क्योंकि वो स्ट्रगल कर रही होती हैं। तो ऊपर से जब कोई ऐसा सडनली कोई जैसे कोविड-19 का मामला आया है जिसकी वजह से सारी हमारी जो माशी सरगर्मियाँ और लोग घरों में तक महदूद हो गए और कारोबार सारे जो है ना वो रुक गए, तो उसका असर लामाला बात यह है कि ज़्यादा असर गरीब तबके पे होता है। तो हमें इस बात का एहसास है, बिल्कुल मैं समझता हूँ कि पूरी कौम को भी करना चाहिए। हम अपने तो जब ये इस वबा का आगाज़ हुआ तो मियां मोहम्मद बख्श ट्रस्ट ने भी उसमें के प्लेटफार्म पे हम सब लोगों ने, हमारे तमाम ट्रस्टीज़ ने बेशुमार काम किया, आइंदा भी करते रहेंगे। रोज़गार के हवाले से भी काफ़ी काम करते रहते हैं कि लोगों को कहीं ना कहीं किसी न किसी जगह एडजस्ट हो जाए। अब कुछ बेहतर हो रहा है मेरी नज़र में, क्योंकि जो अभी गवर्नमेंट ने कुछ पॉलिसियाँ कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के हवाले से नई इंट्रोड्यूस कराई हैं, उसकी बुनियाद पे लोगों को रोज़गार आना शुरू हो गया। तो ये बेसिकली जो मुल्कों के प्रॉब्लम होते हैं या नेशन के होते हैं ना, ये एक किसी नारे नहीं है तब्दील हो जाते। हमारी कौम बहुत जल्दी ज़्यादा तवक्कुआत लगा लेते हैं हम कि फ़लाँ शख्स आएगा तो पता नहीं दूध की नहरें बह जाएंगी। ऐसी कोई बात नहीं होती। मुल्क तो वही है, लोग भी वही हैं, माशी वसाइल भी वही हैं, और ऊपर से कोरोना ने आके उनको घेर लिया। तो दुआ फरमाएं अल्लाह ताला इस मुल्क माशी वसाइल के साथ साथ आपकी बात ठीक है कि किसी भी मैशत को सुधरने में कुछ थोड़ा बहुत टाइम लगता है। हमारी कौम जो है वो बकौल आपके कि जल्दी की उम्मीदें लगा लेती हैं। गवर्नमेंट किसी भी हालत में अगर नहीं है हो तो उसको वाकई संभलने में कुछ अरसा लग जाता है, अपने मामला संभालने में। नाजरीन, हमारे साथ एक और दोस्त मौजूद हैं, हम उनसे भी इस मामले पर डिस्कस करेंगे। जी नाजरीन, उमर बरकत साहब हमारे पास मौजूद हैं। ये यहाँ के जो बानी थे इस ट्रस्ट के, मियां मोहम्मद बख्श ट्रस्ट हॉस्पिटल के जो बानी थे, चौधरी मुश्ताक हुसैन बरकत मरहूम, उनके बेटे हैं। ये हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं। इनसे बातचीत का सिलसिला हम इनकी से आगे जो है वो शुरू करेंगे कि किस तरह के ये देखते हैं कि अभी मौजूदा जो इनका ये जा रहा है सिलसिला, इसको ये वसी करने में किस हद तक कामयाब होंगे, और अपना दायरे कार को जो अपनी सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं, ये फ्री मेडिसन हो गया या इलाज मुआवजे की जो सहूलत है मुस्तहिक अफराद के लिए, इसको कितना मतलब है आप देखते हैं कि आप आगे बढ़ाएंगे या क्या इसमें बेहतरी आप लाएंगे? जी अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया आपका मियां मोहम्मद बख्श ट्रस्ट को विज़िट करने का, और इसकी का हम आपको कोशिश करेंगे कि ब्रीफली बताएं। तो मियां मोहम्मद बख्श ऑलरेडी एक वेल नोन ट्रस्ट है, और जेलम पूरे इलाके में यहाँ पे ख़ास तौर पे गुरबा के लिए जो हस्ब इस्तात लोग हैं वो इसमें डोनेशन भी देते हैं, और जो गरीब लोग हैं उनका मुकम्मल फ्री इलाज भी होता है। और इसमें मेन तो ये अस्पताल जो है हमारे वालिद साहब का एक ख्वाब था,
جو اپنی وہ حیاتی میں ہی وہ اس کو فل فلیگ 24/7 اس کو چلا کے گئے، اس کی فارمیسی کو 24/7 چلا کے گئے. پھر اس کا بخش ہاسپٹل کا ایک سکول ہے جس میں اس سال بچے جو ہیں وہ ٹرین نرس، ٹرین لیب ٹیکنیشینز اور ٹرین جو ہیں کیا ایکس رے کی ٹریننگ کی ان کی لی ہے انہوں نے، اور ان کی سرٹیفکیشن لے کے اور آلریڈی جابس کر رہے ہیں. تو ایون ہم نے ان کو اسپتال واپس اپنے ہاسپٹل کچھ اسٹوڈنٹس کو بلایا کہ وہ یہاں ان کو جاب دیں، تو وہ آلریڈی جہاں وہ سے آئے تھے ان کو وہیں جابیں مل گئی ہیں. تو ہمیں اس کے بعد ابھی کافی ہمارے اسٹوڈنٹس اور ایڈ ہوئے ہیں. تو الحمدللہ اور ہمیں خوشی ہو رہی ہے، جو والد صاحب کا جو مشن تھا اس کو ہم دن بہ دن بڑھا رہے ہیں. اور کوئی بھی ہاسپٹل جیلم میں خاص طور پہ جو یعنی کہ لیب سے لے کے ایکس رے پھر سرجریز اس طرح کی ساری ایک پلیٹ فارم پہ کوئی بھی نہیں پرووائڈ کر رہا. الحمدللہ یہ ہمارے بخش ہاسپٹل کے لیے ایک فخر کا مقام ہے کہ ہم ایک ہی پلیٹ فارم پہ عوام الناس کی خدمت کر رہے ہیں. اچھا یہ بتائیے گا کہ لاسٹ ٹائم ہم نے ادھر دیکھا تھا کہ آپ نے تعلیمی سرگرمیوں کو بھی نظر انداز نہیں کیا، کہ یہاں پہ ایک اینول کے موقع پر جو ہے وہ آپ نے ایک سرمنی جو ہے وہ کی تھی، جس میں آپ نے جو مستحق طلباء اور طلبات ہیں اس میں جو رزلٹ میں جو پوزیشن ہولڈر ہوتے ہیں ان کو آپ جو ہے وہ ایک ان کی حوصلہ افزائی کرتے ہیں. اس کی آپ کو سوچ کیسے آئی ہے؟ یہ کب سے آپ کر رہے ہیں؟ یہ بھی ہمارے والد صاحب کا ویژن ہے کہ بھی انہوں نے بیسیکلی وہ ٹیلنٹ ہنٹ کو جو ہے نا اس کو انہوں نے کہا تھا کہ ہمارے علاقے کے جو بچے ہیں جن میں کچھ کرنے کی قابلیت ہے اور فائنینشلی وہ اتنے اسٹرانگ نہیں ہیں کہ بھی وہ کل کو وہ اوپر جا سکیں، تو ان کو والد صاحب نے ہی اپنی حیات میں ہی ایک پلیٹ فارم ہمیں دے دیا تھا کہ بھی ان بچوں کو کیسے اسپانسر کرنا ہے اور کیسے چلانا ہے، اور کل کو وہ بچے جس بچے میں کرج ہوتی ہے کچھ کرنے کی تو وہ ہمیشہ کل کو علاقے کے لیے بھی ایک فخر کا مقام ہوتا ہے، پورے ملک کے لیے ایک اچھی مثال پیدا کرتا ہے وہ بچہ جو ہے نا یہ. اور ٹیلنٹ ہنٹ میں تو ہم نے تو بچوں کی ایون یونیفارم سے لے کے ان کی ایجوکیشن کی اسکالرشپ تک ہم نے یہ پروگرام رکھا ہوا ہے. تو الحمدللہ وہ بھی بہت اچھا جا رہا ہے. اچھا عمر صاحب آپ یہ بتائیں گے کہ ایک جو روایتی ہمارا انداز ہوتا ہے اس میں کوئی بھی کسی کی اگر وہ سالانہ ہوتا ہے یا برسی وغیرہ ہوتی ہے وہ اپنے روایتی انداز میں ختم وغیرہ کرتے ہیں، کچھ ایسے سلسلہ ہوتا ہے. یہاں پر ہم نے دیکھا تھا کہ جو چودھری مشتاق صاحب مرحوم کی جو برسی ہوئی تھی اس میں آپ نے جو ہے وہ مستحق جو طبقے ہیں ان میں آپ نے راشن تقسیم کیا تھا. یہ آپ نے کیسے سوچا، کیسے آپ کے ذہن میں یہ چیز آئی کہ ایسے ہونا چاہیے؟ اس میں سب سے جو ہماری نظر میں آئی تھی پہلی بات تو ہمارا یہ ٹرسٹ ہاسپٹل ہے، تو کووڈ-19 کی وجہ سے جس طرح وبا پھیلی ہوئی ہے ہم لوگوں کو ایک جگہ اکٹھا نہیں کر سکتے. تو ہم نے کہا ویسے بھی ہمارے لوگ ہمیں آلریڈی اپریشیٹ کرتے ہیں کہ ہمارے والد صاحب نے ایک اچھا نام تھا اور ان کو اچھے الفاظ میں ان کے لیے دعاگو بھی ہیں. تو ہمارا جو ٹرسٹ کا مشن تھا نا اس کے حساب سے ہم نے سوچا کیوں نہ ہم اس دفعہ بزرگوں کی برسی پہ بجائے کہ ایک بڑا فنکشن کرنے کے بجائے وہی پیسے ہم جو ہیں غریبوں میں دیں، کیونکہ لوگ جاب لیس ہیں تو ان کے گھروں میں کم سے کم کچھ راشن جائے تاکہ جو ہے نا ان کو کچھ سپورٹ ہو. تو اس لیے جو ہے نا اور ہم نے اس دفعہ اس کو اس طرح بھی نہیں کیا کہ لاسٹ ایئر ہم نے کووڈ میں نہ کیا تھا، اس میں تھوڑی سی لوگوں نے اعتراضات کیے کہ آپ نے فوٹو کھینچی ہیں، لیکن ہم نے بھی فوٹو کھینچی تھی صرف ٹرسٹ کے لیے کہ ہم کام کر رہے ہیں. تو ہم نے اس دفعہ یہ کام بھی انڈر دا ٹیبل کیا ہے کہ تاکہ لوگوں کی عزت کسی طرح بھی مجروح نہ ہو، تو وہ ہم نے ان کے ڈور ٹو ڈور ان کے گھر جو نا راشن پہنچایا. بہت شکریہ عمر صاحب آپ کا. ناظرین آپ سن رہے تھے یہاں پر موجود جو صاحبان ہیں ان کی باتیں. پہلے حاجی غلام جعفر صاحب کی آپ نے باتیں سنی، اچھی انہوں نے بھی باتیں کی ہیں اس ٹرسٹ ہاسپٹل کے حوالے سے بھی، اور جتنے ان کے جو معاملات چل رہے ہیں اس سب کے بارے میں انہوں نے بڑے تفصیلات کے ساتھ جو ہے وہ انہوں نے آگاہ کیا ہے. ابھی
मरहूम जो यहाँ के बानी हैं मरहूम मुश्ताक बरगट साहब, उनके साहबजादे हमारे साथ गुफ्तगू कर रहे थे, उनसे भी हमने कुछ थोड़ी बहुत बात की है। उन्होंने भी जो है वो इस बारे में जो है वो आपको बताया है कि किस तरह से वो इन मामलात को चला रहे हैं और अपने वालिद मरहूम की जो उनका विजन है उनको ले के कैसे चल रहे हैं। उसके अलावा आपको मैं ये भी बताता चलूँ कि यहाँ पे ये जो ट्रस्ट हॉस्पिटल बना हुआ है, मियाँ मोहम्मद बख्श ट्रस्ट हॉस्पिटल बना हुआ है, यहाँ पर मैंने गुज़श्ता जो है ना 2-3 सालों से हम लोग ये देख रहे हैं कि काफ़ी जो है वो बड़े बड़े लोग यहाँ पे विज़िट कर चुके हैं, बैरून मुल्क से भी। लास्ट में आए थे लॉर्ड मेयर आबद चौहान साहब आए थे, उन्होंने भी विज़िट किया है। इसके अलावा मज़ीद बहुत मतलब है मिनिस्टर वगैरह भी यहाँ पे आते हैं, विज़िट करते हैं, और सब ने इन लोगों को अप्रिशिएट किया और इन लोगों की तारीफ़ किया। और ये एक अच्छा जज्बा है, अच्छे जज्बे के तहत ये चल रहे हैं। फलाई जो एक अदारा इन्होंने बनाया हुआ है यहाँ पे खिदमत को, ये उसको जो है यकीनी बना रहे हैं और अपने जो वालिद साहब हैं इनके मरहूम मुश्ताक बरगट साहब हैं, उनके विजन को ये बखूबी आगे लेके जो है वो जा रहे हैं। तो नेक्स्ट हम प्रोग्राम में एक और किसी नई शख्सियत के साथ आपकी खिदमत में पेश होंगे। तब तक के लिए इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़। GPN न्यूज नेटवर्क, जियो पाकिस्तान के लिए। GPN न्यूज के साथ मैं हूं राजा वकास रियाज। नजर डालते हैं आज की हेडलाइन पर। जैसा कि आप जानते हैं कि न्यूज़ चैनल तो बहुत सारे हैं, ऐसे में हमारी GPN टीम का न्यूज़ चैनल लॉन्च करने का मकसद पाकिस्तान के इलाकाई मसाइल को उजागर करना है। हमारे पाकिस्तान में आज भी ऐसे इलाके मौजूद हैं जहां रियासती कानून को पांव तले रौंदा जाता है, दरिंदा सफ बाअसर अफराद की हुक्मरानी है। हम इनको ये बताना चाहते हैं कि आपको कैमरे की आंख देख रही है। कश्मीर से कराची तक, दही इलाकों से असम्बलियों तक, गरीब मस्कीन और मेहनत कशों की आवाज़ पहुंचाना चाहते हैं, हकदार को हक दिलवाना चाहते हैं। इसीलिए तो हम कहते हैं जियो